हमें बचपन से सिखाया जाता है कि अच्छे कपड़े पहनो, अच्छा खाना बनाओ, शोहर कभी दूर नहीं जाएगा। ये सोसाइटी का सबसे बड़ा मिथ है। मर्द उस औरत के पीछे पागल होता है जो उसके दिमाग से खेलना जानती है पॉजिटिव तरीके से। वो औरत जो उसकी अना को ऐसे हैंडल करती है कि मर्द को लगता है वो बादशाह है, लेकिन असल में हुकूमत बीवी की होती है। आज हम जानेंगे कि आखिर वो कौन सी पोशीदा वजूहात हैं जिनकी वजह से एक मर्द बाहर की रंगीनियों को छोड़कर अपनी बीवी का दीवाना बन जाता है। हम बात करेंगे हाउ टू हैंडल हिज मूड स्विंग्स और कैसे आप अपनी हाई सेल्फ एस्टीम को बरकरार रखते हुए अपने घर को एक पुरसकून जन्नत बना सकती हैं। वीडियो के सभी पॉइंट्स बहुत अहम होने वाले हैं, कोई भी पॉइंट मिस मत करना। ये व्लॉग आपकी मैरिड लाइफ के तमाम अनसॉल्व प्रॉब्लम्स का एक वन स्टॉप सॉल्यूशन होने वाला है। सो अपनी चाय की प्याली संभालें क्योंकि अब हम खोलने जा रहे हैं मर्दों के दिमाग का वो पहला खुफिया ताला। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है आप सबके। उम्मीद है आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। चलिए आज का ये खास व्लॉग शुरू करते हैं। देखो यार, एक मर्द बाहर की दुनिया में जितना भी सख्त, अकड़ू या मजबूत दिखाई दे, अंदर से वो मोहब्बत, तवज्जो और सुकून का इतना ही भूखा होता है। वो दिन भर दुनिया की टेंशन्स, बिजनेस के प्रेशर और लोगों के बदलते रवैयों से लड़कर थक चुका होता है। वो बाहर एक चट्टान बनकर खड़ा रहता है, लेकिन घर आते ही वो चाहता है कि कोई उसकी थकन को समझे। तो चलिए अब वक्त ज़ाया किए बगैर देखते हैं कि वो पहला ताला कौन सा है। पॉइंट नंबर 1, हमारी अक्सर ख़वातीन शादी के बाद सबसे बड़ी गलती ये करती हैं कि वो अपनी पूरी लाइफ, अपने शौक, अपनी सहेलियों से मिलना जुलना सब कुछ छोड़कर 24 घंटे शोहर के गिर्द घूमने लगती हैं। वो ऑफिस में हो तो 10 मैसेजेस, घर आए तो बस उसी के पीछे पीछे फिरना। देखो यार, ह्यूमन साइकोलॉजी का एक यूनिवर्सल रूल है, जिस चीज़ की सप्लाई हद से ज़्यादा बढ़ जाए, मार्केट में उसकी वैल्यू गिर जाती है। मर्द फितरत के लिहाज से एक शिकारी है, उसे वो चीज़ कभी नहीं भाती जो उसे बिना किसी मेहनत के प्लेट में सजी सजाई मिल जाए। शोहर उस बीवी के पीछे पागल होता है जिसकी अपनी एक लाइफ होती है, जो खुद को ग्रूम करती है, जिसके अपने छोटे छोटे ख्वाब होते हैं। जब शोहर ये देखेगा कि आपकी खुशी सिर्फ उसकी एक फ़ोन कॉल की मोहताज नहीं, बल्कि आप अपनी लाइफ को अकेले भी इंजॉय करना जानती हैं, तो यकीन माने उसके दिल में आपको खोने का एक हेल्दी फियर पैदा होगा और वो खुद आपका वक़्त पाने के लिए तड़पेगा। पॉइंट नंबर 2, जैसा कि मैंने पहले कहा, मर्द दुनिया से लड़ सकता है, लेकिन वो अपनी तारीफ और एहतराम का भूखा होता है। कुछ बीवियां हर वक्त शोहर को ये जताती हैं कि तुमने मेरे लिए क्या ही किया है, या जरा फलाने के शोहर को देखो वो कहाँ पहुंच गया। याद रखें, ये मवाजना मर्द के अंदर की मोहब्बत को हमेशा के लिए किल कर देता है। एक स्मार्ट बीवी पता है क्या करती है, वो अपने शोहर को सस्ती तारीफें नहीं देती, बल्कि उसे वैल्यू देती है। अगर वो घर के लिए एक छोटा सा काम भी करके लाए, कोई सौदा सलफ भी लाए, तो वो उसे ऐसे सराहती है जैसे उसने कोई बहुत बड़ा मार्का मारा हो। हम इसे कहते हैं कि मेकिंग हिम फील लाइक अ हीरो। जब एक मर्द को अपनी बीवी की आंखों में अपने लिए एडमायरेशन नजर आती है, तो वो दुनिया जहां के काम छोड़कर उसी औरत का गुलाम बन जाता है। पॉइंट नंबर 3, देखो यार, शोहर उस बीवी के पीछे पागल होता है जो अपनी इज्जत करना जानती हो। वो औरत जो 24 घंटे बेचारी बनकर, रो धोकर मोहब्बत और हमदर्दी की भीख नहीं मांगती। मोहब्बत करना और गुलाम बनना दो अलग अलग चीजें हैं। एक स्मार्ट खातून मोहब्बत पूरी शिद्दत से करती है, लेकिन जहां बात उसकी सेल्फ रिस्पेक्ट की आए, वहां वो एक खामोश लेकिन मजबूत बाउंड्री खींच देती है। मर्द लाशऊरी तौर पर ऐसी बवकार औरत से डरता भी है और उसके दिल से इज्जत भी करता है।
مرد کو کبھی وہ عورت نہیں بھاتی جس کا اپنا کوئی سٹینڈ ہی نہ ہو۔ پوائنٹ نمبر 4، جب وہ شام کو گھر لوٹتا ہے تو اسے گھر میں ایک جج نہیں چاہیے ہوتا جو آ کر اس کی غلطیاں نکالے، بلکہ اسے ایک سیف ہاؤس چاہیے ہوتا ہے جہاں وہ سکون کا سانس لے سکے۔ وہ عورت جو گھر کے ماحول کو ٹاکسک بنانے کی بجائے پیسفل رکھتی ہے۔ مرد اس کے پیچھے دیوانہ ہوتا ہے۔ جب شوہر پریشان ہو اس وقت اس پر فرمائشوں کا بم گرانے کے بجائے اس کا ہاتھ پکڑ کر صرف اتنا کہہ دینا، آئی بلیو ان یو، آپ پریشان نہ ہو، ہم مل کر یہ ہینڈل کر لیں گے، یقین مانے یہ وہ جادوئی جملہ ہے جو کسی بھی مرد کو آپ کے سامنے گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر سکتا ہے۔ پوائنٹ نمبر 5، اکثر خواتین شادی کے چند سالوں بعد اپنی پرسنل گرومنگ کو بالکل اگنور کر دیتی ہیں کہ اب تو شادی ہو گئی، اب کس کو دکھانا ہے۔ یہ بہت بڑی بھول ہے۔ یہاں بات صرف بھاری میک اپ کی نہیں ہو رہی، بات ہو رہی ہے ایک فریش وائب کی، صاف ستھرے اور اچھے کپڑوں کی، اور ایک پازیٹیو اسمائل کی۔ جب آپ خود کو فٹ اور مینٹین رکھتی ہیں تو مرد کے اندر ایک فخر کا احساس ہوتا ہے کہ یہ خوبصورت اور اسمارٹ خاتون میری وائف ہے۔ وہ ہر جگہ آپ کو ساتھ لے جانا چاہے گا اور آپ پر ناز کرے گا۔ پوائنٹ نمبر 6، جو عورتیں ہر چھوٹی بات پر چیختی چلاتی ہیں، روتی دھوتی ہیں یا تماشا کھڑا کرتی ہیں، مرد کا دماغ لاشعوری طور پر ان کی آواز سننا ہی بند کر دیتا ہے، جسے سائیکولوجی میں ٹیوننگ آؤٹ کہتے ہیں۔ پھر آپ جتنا مرضی رو لیں اسے کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ اسمارٹ بیوی کبھی ہسٹیریا یا ڈرامہ کریٹ نہیں کرتی۔ وہ غصے کے وقت اونچا بولنے کی بجائے اپنی خاموشی، اپنے ٹھہراؤ اور اپنی باڈی لینگویج سے مرد کو اس کی غلطی کا احساس دلاتی ہے۔ جب آپ شور مچائے بغیر اپنا مدعا بیان کرنا سیکھ جاتی ہیں تو مرد آپ کے موڈ کو پڑھنے کے لیے اور آپ کو منانے کے لیے آپ کے پیچھے پیچھے گھومتا ہے۔ پوائنٹ نمبر 7، مرد اس عورت سے بہت جلدی اکتا جاتا ہے جو ہر وقت اس کے گلے کا ہار بنی رہے اور کہتی رہے، تم مجھے وقت نہیں دیتے، تم مجھ سے پیار نہیں کرتے، میں تو بور ہو رہی ہوں۔ بھائی، مرد کوئی انٹرٹینمنٹ کمپنی نہیں ہے جو 24 گھنٹے آپ کو خوش رکھے۔ شوہر اس بیوی کا دیوانہ ہوتا ہے جو اپنی خوشی کے لیے کسی کی محتاج نہیں ہوتی۔ وہ اپنے کاموں میں بیزی ہے، وہ کوئی نئی اسکل سیکھ رہی ہے، وہ بکس پڑھ رہی ہے، وہ پودوں کی دیکھ بھال کر رہی ہے، یا اپنا کوئی چھوٹا موٹا آن لائن کام کر رہی ہے۔ جب مرد دیکھتا ہے کہ آپ کی ایک اپنی پازیٹیو اور ہیپی دنیا ہے تو وہ خود اس دنیا کا حصہ بننے کے لیے کھینچا چلا آتا ہے۔ پوائنٹ نمبر 8، آج کے دور میں جہاں فائنینشیل کرائسس، مہنگائی اور جاب کے مسائل عروج پر ہیں، مرد اندر سے بہت زیادہ اکیلا اور ڈرا ہوا ہوتا ہے۔ وہ باہر تو شیر بنتا ہے لیکن اندر سے اسے ایک سچے پارٹنر کی تلاش ہوتی ہے۔ مرد اس بیوی کے پیچھے پاگل ہوتا ہے جو صرف ڈیمانڈز کی لمبی لسٹ ہاتھ میں نہیں تھماتی، بلکہ ایک سچی پارٹنر بن کر اس کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے، چاہے وہ گھر کے بجٹ کو سمارٹلی ہینڈل کرنا ہو، مشکل وقت میں اسے کوئی بہترین مشورہ دینا ہو، یا اس کا فائنینشیل بوجھ ہلکا کرنا ہو۔ جب مرد کو یہ یقین ہو جاتا ہے کہ یہ عورت صرف میری بیوی نہیں، میری زندگی کی سب سے بہترین ایڈوائزر اور ٹیم میٹ ہے، تو وہ دنیا کی ہر عورت کو بھول کر صرف اور صرف آپ کا ہو جاتا ہے۔ تو میری بہنوں اور دوستوں، بات صرف اتنی سی ہے کہ خوبصورت چہرے وقت کے ساتھ ڈھل جاتے ہیں، اچھا کھانا کوئی بھی شیف بنا سکتا ہے اور گھر کی صفائی کوئی بھی کر سکتا ہے، لیکن ایک سمارٹ، پازیٹیو اور ہائی سیلف اسٹیم والی عورت کا متبادل اس پوری دنیا میں کوئی نہیں ہو سکتا۔ جب آپ خود کو بیچاری سمجھنا چھوڑ دیتی ہیں، اپنی گرومنگ پر توجہ دیتی ہیں اور مرد کی نفسیات کو سمجھ کر اسے عزت اور سکون دیتی ہیں، تو یقین مانیں کسی مرد کی یہ جرأت نہیں ہوتی کہ وہ آپ کو ٹیک فار گرانٹیڈ لے سکے۔ پھر حکومت کہنے کو تو اس کی ہوتی ہے لیکن اس کے دل کے تخت پر
राज सिर्फ आपका ही होता है। अब आप लोग मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताएं कि इन 8 राज़ों में से कौन-सा राज़ आपको सबसे ज़्यादा पावरफुल लगा। और अगर आपके दिल ने गवाही दी हो कि आज की इस व्लॉग से आपको कुछ नया सीखने को मिला है, तो वीडियो को एक छोटा-सा लाइक ज़रूर दीजिएगा। अपने करीबी दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और अपने इस चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलना। अपना और अपने प्यारों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। रिश्तों में सुकून बांटते रहिए। मिलते हैं अगले एक और ज़बरदस्त और लाइफ चेंजिंग व्लॉग में।